बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साक़िब बशीर। बात करेंगे आज जो इमरान खान के साइफ़र केस से मुतल्लिक। इसमें 248 जो आइन का आर्टिकल है, इसके इस्तिस्ना से मुतल्लिक जो है वो पहली दफ़ा बात सामने आई है कि जो चेयरमैन पीटीआई है इमरान खान, उन्होंने इस्तिस्ना मांगा है कि जो बतौर वज़ीर आज़म उनको इस्तिस्ना हासिल था, इसलिए साइफ़र केस में जो भी चीज़ जो है उठाई गई है, तो उस तनाजुर में इस्तिस्ना को देखकर अदालत ये मुकदमा जो है वो खारिज कर दे। तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि ये 248 है क्या। आसान अल्फाज में आपको समझाने की कोशिश करेंगे। इसके बाद ये जो ऑर्डर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट का, चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने ऑर्डर जारी किया है। ऑर्डर क्या है, और उसके बाद हम बात करेंगे कि क्या इमरान खान का जो मुकदमा इखराज वाला मामला है साइफ़र केस में, क्या ये मुमकिन भी है या नहीं है, और फौरी तौर पर क्या ट्रायल रुक जाएगा। दोनों बड़े इम्पोर्टेंट मौज़ूआत हैं, इस पे बात करेंगे। और प्रोग्राम के आखिरी जो सेगमेंट है उस पे कल इस्लामाबाद के नेशनल प्रेस क्लब के बाहर या वहाँ से जो इस्लामाबाद के फ़लस्तीन के हक में एक एहतजाजी मुज़ाहरा चल रहा था, वहाँ से कुछ लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया, जिनके हवाले से पुलिस का दावा क्या है और पीटीआई दावा कर रही है कि वो पीटीआई की कारकुनान थे और उनको गिरफ्तार किया गया और वो फ़लस्तीन के हक में रैली में शिरकत के लिए आए थे। उसमें उनकी रिहाई कैसे हुई, इस पे बात करेंगे। सबसे पहले तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने 2 सफ़ात का एक तहरीरी ऑर्डर जो है वो जारी किया है, जिसमें उन्होंने इमरान खान के जो वकील हैं सरदार लतीफ़ खोसा, उनकी जानिब से 2 किस्म की जो इस्तदाएँ थीं, जो प्रेयर्स थीं, उनको रिप्रोड्यूस किया है कि उनका जो है वो मौक़िफ़ क्या है। एक तो सरदार लतीफ़ खोसा ने ये मौक़िफ़ अदालत के सामने रखा है कि इस केस में जो ट्रायल चल रहा है, उस ट्रायल को फ़ौरी तौर पर रोका जाए, क्योंकि 17 अक्टूबर को इसमें फ़र्द जुर्म भी आयद होनी है और 1-2 पिटीशंस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में मामलात पेंडिंग भी हैं, जिनमें फ़ैसला आना है जेल समाअत के ख़िलाफ़ ख़ास तौर पर। तो ट्रायल रोकने की दरख्वास्त है। और दूसरी जो दरख्वास्त है वो ये है कि इस मुकदमे को ही खारिज किया जाए। अच्छा, जो मुकदमे को खारिज करने के हवाले से जो आर्गूमेंट्स हैं सरदार लतीफ़ खोसा के, वो भी अदालत ने इस ऑर्डर का हिस्सा बनाए हैं। एक तो अदालत ने ये लिखा है कि वकील सरदार लतीफ़ खोसा कहते हैं कि जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की सेक्शन 5 है, वो इस मामले में अट्रैक्ट ही नहीं करती। तो जब अट्रैक्ट नहीं करती तो ये मुकदमा इखराज का केस बनता है, तो अदालत इस मुकदमे को क्वैश करे। और दूसरी जो जिस पे हमने बात करनी है कि 248 जो आइन का आर्टिकल है, उसके तहत सरदार लतीफ़ खोसा ने लिखा है कि इमरान खान को इम्यूनिटी हासिल है, तो इसलिए इमरान खान के खिलाफ ये केस जो है वो आगे नहीं चल सकता। इसको यहीं पे इसका जो है वो इसको क्वैश कर दिया जाए, खारिज कर दिया जाए। तो ये 2 ग्राउंड्स ली सरदार लतीफ़ खोसा ने। अदालत ने रिकॉर्ड का हिस्सा बनाया, ऑर्डर का हिस्सा बनाया, और एफआईए को इसमें नोटिस किया है 16 अक्टूबर के लिए, पीर के लिए। तो इट मीन कि आप ये कह सकते हैं कि 17 अक्टूबर फ़र्द जुर्म आयद होने से एक रोज़ कबल इमरान खान की इस क्वैशमेंट की और फौरी तौर पर ट्रायल रोकने की दरख्वास्तों पर समाअत होगी। एफआईए को नोटिस हो चुका है, और उस रोज़ कोई डेवलपमेंट भी हो सकती है। ख़ास तौर पर मैं अगर बात करूं तो जो स्टे हो सकता है या नहीं हो सकता, इस पर 16 अक्टूबर को कुछ ना कुछ फैसला आ सकता है। क्वैशमेंट वाला मामला जो है वो मेरे ख्याल में थोड़ा आगे चलेगा, उस पर डिटेल में आर्गूमेंट्स होंगे। बज़ाहिर मुझे बहुत कम चांस नज़र आते हैं कि ट्रायल जो है वो रुक जाएगा, और जो साइफ़र की एफआईआर है वो क्वैश होने के हवाले से तो मेरे ख्याल में नामुमकिन नज़र आता है। अगर हो जाए, मतलब अगर ट्रायल रुक जाए और या उसके बाद जो एफआईआर क्वैश हो जाए, तो दोनों अगर चीज़ें इस्लामाबाद हाई कोर्ट से इमरान खान को ये रिलीफ मिल जाए तो बहुत बड़े रिलीफ होंगे डेफिनेटली। जो हर जो है जो भी जाता है साइल
عدالت کے سامنے اس کو اگر ریلیف مل جائے، میں نے تو اپنی ایک آبزرویشن کی بات کر رہا ہوں، ریلیف مل جائے تو بہت بڑا ریلیف ہوگا ان کے لیے۔ 248 کیا ہے؟ 248 جو ہے اس میں امیونٹی دی گئی ہے۔ پہلے تو اس والے سے بہت ساری ججمنٹس بھی ہیں۔ صدر اور گورنر ان کو امیونٹی زیادہ دی گئی ہے بنسبت جو وزیر اعظم اور جو وزراء ہیں ان کے حوالے سے، اور اس میں بہت بڑی ڈیبیٹ بھی ہے۔ عدالتیں یہ کہتی ہیں کہ جو آفیشیل ورک ہے اس آفیشیل ورک کی حد تک یہ ڈیبیٹ ہے کہ آفیشیل ورک کی حد تک امیونٹی ہے کہ عمران خان کے بطور وزیر اعظم ان کے پاس کوئی فائل آ رہی ہے جا رہی ہے، اس میں دستخط ہو رہے ہیں یا کوئی وہ ڈائریکشن دے رہے ہیں، تو جو آفیشیل ورک ہے اس کے تناظر میں وہ مطلب یہ ایک ڈیبیٹ ہے، وہ کہتے ہیں کہ اس میں امیونٹی ہے، کہ اس میں اگر کوئی ایسی irregularity آ جاتی ہے یا کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے تو اس میں پرائم منسٹر کو امیونٹی ہے۔ اب سائفر والا جو معاملہ ہے اس پہ میری اس ویڈیو بنانے سے قبل 3-4 جو وکلا ہیں، جو ماہرین قانون ہیں، جو انڈیپینڈنٹ ہیں، ان سے بات ہوئی تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ چیز ایک ڈیبیٹ جو ہے وہ ڈیفینیٹلی جنریٹ ہوگی۔ عمومی طور پر عدالتیں جو ہے وہ امیونٹی بہت کم لمیٹڈ اسکوپ میں ہی رکھتی ہیں، زیادہ تر امیونٹی جو ہے وہ کم امیونٹی دی جاتی ہے، خاص طور پر جب وہ اپنے اس آفس میں نہ رہے، مطلب صدر آفس میں نہ رہے یا وزیر اعظم اپنے آفس میں نہ رہے، تو یہ بہرحال ان کو قانونی طور پر یہ ثابت کرنا پڑے گا کہ سائفر میں جو کچھ عمران خان نے کیا، کیونکہ سائفر والے معاملے میں فیڈرل کیبنٹ کے سامنے معاملہ اگر صرف ہوتا تو ڈیفرنٹ نیچر تھی، تو کیونکہ سائفر ڈسکس ہوا ایک جلسے میں بھی، اور جلسے میں اگرچہ عمران خان کہتے ہیں کہ وہ سائفر نہیں تھا، وہ کاغذ تھا یا جو بھی ان کا کلیم ہے، لیکن سائفر سے متعلق بات ہوئی، اور اس کے بعد بھی سائفر سے متعلق مختلف جگہوں پہ بات ہوتی رہی، مطلب وزیر اعظم آفس سے باہر بھی۔ یہ میں اس رائے کی بات کر رہا ہوں جو رائے جو ہے وہ موجود ہے، اور ایف آئی اے بھی یہ کہتی ہے۔ تو جب اس قسم کی سچویشن ہے تو ان دونوں تناظر کو کہ کیا سائفر سے متعلقہ سارا ایونٹ وہ آفیشیل ورک ہے یا اس سے ہٹ کر کچھ کیا گیا ہے، کیا عدالت اس کو طے کرے گی کہ یہ 248 کا اس کے سکوپ میں آتا ہے یا نہیں آتا، لیکن امیونٹی جو ہے وہ آفیشیل ورک کی حد تک موجود ہے۔ پہلی دفعہ عمران خان نے یہ جو استثناء مانگا ہے اور اسی کی بنیاد پر مقدمہ خراج کی درخواست دی ہے، لیکن دیکھتے ہیں کہ کیا عدالت 248 کی امیونٹی مانتی ہے یا نہیں مانتی۔ اگلی بات کرتے ہیں، کل جمعہ تھا، فلسطین کے حق میں مظاہرے ہوئے اسلام آباد میں، کچھ 7 جو لوگ ہیں گرفتار ہوئے، تھانہ کوثار پولیس نے گرفتار کیے۔ تھانہ کوثار پولیس نے پرچہ ریمانڈ آج مجسٹریٹ جو ایگزیکٹو مجسٹریٹ ہیں تھانہ کوثار کے، ان کا پرچہ ریمانڈ وہاں پہ آیا۔ اس پرچہ ریمانڈ پہ یہ لکھا ہوا ہے کہ ان 7 لوگوں کو گرفتار کیا گیا اور ایک کلندرہ بنایا گیا، ایف آئی آر درج نہیں ہوئی، اور ان کو گرفتار کرنے کے بعد یہ آوارہ گردی کر رہے تھے تو ان کو گرفتار کیا، تو اس کے بعد کلندرہ بنا کے آج ان کو مجسٹریٹ کے سامنے پیش کر دیا گیا اور مجسٹریٹ نے ان کو ڈسچارج کر دیا، مطلب رہا کرنے کا آرڈر کر دیا۔ یہ تو پولیس کا کلیم ہے۔ دوسری طرف پی ٹی آئی کے وکلا ان 7 لوگوں کی جانب سے آج پیش ہوئے تھے، اور پی ٹی آئی کے وکلا کا یہ موقف ہے کہ یہ سارے ہم پی ٹی آئی کے کارکنان تھے اور یہ کل فلسطین کے حق میں ایک ریلی میں شریک تھے، اور وہاں سے پولیس نے ان کو گرفتار کیا، اور پی ٹی آئی کے وکلا کا ہی کلیم ہے کہ شاید پولیس ان کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کر لیتی، لیکن ایک عجیب سی شرمناک سی سچویشن بن جاتی کہ فلسطین کے حق میں ریلی نکالنے پر جو ہے وہ ایف آئی آر کا اندراج کر لیا گیا، تو اس لیے کلندرہ بنایا گیا اور آج ان کو ڈسچارج کر دیا گیا اور آج ان کو رہا کر دیا گیا ہے۔ تو جو پی ٹی آئی کے وکلا کا کلیم ہے، اس کلیم کو اگر سچ مان لیا جائے تو میرا خیال ہے یہ پولیس کو پھر دیکھنا چاہیے، ایسا ایکٹ نہ کریں آپ کو جس کا آپ دفاع ہی نہ کر سکیں، اور رات آپ نے گرفتار کیا بندوں کو اور آج جو ہے آپ کو رہا کرنا پڑا۔ تو یہ تھی آج کی 2 اپڈیٹس، امید ہے آپ کو پسند آئیں گی، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔